अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खबरों के पहले नशरी के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी आज दीवान अमीरी में ईरान के सदर जनाब इब्राहिम रईसी का इस्तकबाल करेंगे। दोनों रहनुमा आपसी ताल्लुकात के अलावा दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल करेंगे। साहिब सुमुव अमीर और अलजायर के सदर के दरमियान कल दीवान अमीरी में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए। दोनों लीडरों की मौजूदगी में कतर और अलजायर के दरमियान एक मुआहदे और 2 MOUs पर दस्तखत किए गए। कुदरती गैस पैदा करने वाले मुल्कों के फोरम का छठा सरबराह इजलास कल से दोहा में शुरू हो रहा है। फोरम की तैयारियां आखिरी मराहिल में हैं। और अमेरिका ने रूस में मौजूद अमेरिकी शहरियों को दारुल हुकूमत मॉस्को और दीगर रूसी शहरों में मुमकिना हमलों से खबरदार किया है। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और ईरान के सदर जनाब इब्राहिम रईसी के दरमियान आज पीर के दिन मुलाकात हो रही है। ईरानी सदर मुल्क के सरकारी दौरे पर आज ही दोहा पहुंच रहे हैं। दीवान अमीरी में होने वाली इस मुलाकात के दौरान दोनों रहनुमा दो तरफा ताल्लुकात और उनको फ़रोग़ देने के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुताद्दिद मसाइल पर बातचीत करेंगे। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी और अलजायर के सदर के दरमियान कल दीवान अमीरी में बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हुए, जिनके आगाज़ में साहिब सुमुव अमीर ने मेहमान सदर और उनके हमरा वफ्द को खुश आमदीद कहा और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात में मज़ीद इस्तेहकाम और फ़रोग़ के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून ने भी दो तरफा ताल्लुकात को बढ़ाने की ख्वाहिश का इजहार किया। मुज़ाकरात के दौरान आपसी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के वसाइल पर गौर करने के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। कतर की जानिब से मुज़ाकरात में साहिब सुमुव अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी, नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी, दीवान अमीरी के सरबराह शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी, वज़ीर बराए ट्रांसपोर्ट जनाब जासिम बिन सैफ अस्सुलैती, वज़ीर बल्दियात डॉक्टर अब्दुल्ला बिन अब्दुल अज़ीज़ अस्सुबैई, वज़ीर ममलिकत बराए उमूर तवानाई इंजीनियर साद बिन शरीद अल काबी, वज़ीर तिजारत और सनात शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम आल थानी, वज़ीर बराए तरबियत और तालीम और आला तालीम मोहतरमा बुसैना बिन अली अल जबर नाइमी और वज़ीर बराए समाजी तरक्की और ख़ानदान मोहतरमा मरियम बिनत नासिर अल मिस्नद ने शिरकत की। जबकि अलजायर की जानिब से वज़ीर ख़ारजा और बैरून मुल्क रहने वाले अलजायरी शहरियों के उमूर के वज़ीर जनाब अब्दुल रशीद तिब्बी, वज़ीर बराए तवानाई और कान यानी माइंस जनाब मोहम्मद अलकाब, वज़ीर तालीम और साइंटिफिक रिसर्च जनाब अब्दुल बाकी बिन ज़ैयान, ख़ानदान और ख़वातीन के उमूर की वज़ीर मोहतरमा कौसर क्रीको, ज़राअत और देही तरक्की के वज़ीर जनाब मोहम्मद अब्दुल हफीज़ और हाउसिंग आबादकारी और शहरी उमूर के वज़ीर जनाब तारिक बिलारेबी ने मुज़ाकरात में हिस्सा लिया। इससे पहले जब अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून दीवान अमीरी पहुंचे तो उनका बाज़ाब्ता इस्तकबाल किया गया और दोनों मुल्कों के कौमी तराने बजाए गए। बादशाह साहिब सुमुव अमीर और अलजायर के सदर की मौजूदगी में दोनों मुल्कों ने क्रिमिनल केसेस में अदालती और कानूनी ताउन के शोबे में एक मुआहिदे और दोनों मुल्कों की खारजा वजारतों के माबैन सियासी सलाह मशवरे और समाजी तरक्की और ख़ानदानी बहबूद के शोबे में ताउन के लिए मुफाहमत की 2 याददाश्तों यानी MOUs पर दस्तखत किए। साहिब सुमुव अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने ट्विटर पर कतर अलजायर ताल्लुकात की सतह पर खुशी का इजहार करते हुए कहा कि वो सदर अब्दुल मजीद तब्बून के साथ मिलकर इन ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देंगे। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने अलजायर के सदर जनाब अब्दुल मजीद तब्बून के साथ मुलाकात की, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के अहम इलाक़ाई और आलमी मसाइल पर बातचीत की गई।
مصر کے صدر جناب عبد الفتاح السیسی کے ساتھ شورا کونسل کے اسپیکر جناب حسن بن عبداللہ الغانم نے قاہرہ میں ملاقات کی، جس کے دوران انہوں نے مصری صدر کو صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کی جانب سے خیر سگالی کا پیغام پہنچایا اور مصر کے عوام کی خوشحالی کے لیے صاحب سمو امیر کی جانب سے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ جواباً مصری صدر نے بھی صاحب سمو امیر کی خدمت میں سلام بھیجا اور قطری عوام کی مزید ترقی کے لیے نیک جذبات کا اظہار کیا۔ وزیر برائے ٹرانسپورٹ جناب جاسم بن سیف السلیطی اور ایران میں شاہراہوں اور شہروں کی تعمیر کے امور کے وزیر جناب رستم قاسمی کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس کے دوران ٹرانسپورٹ، سمندری آمد و رفت اور بندرگاہوں اور فضائی ٹرانسپورٹ اور سول ایویشن کے شعبوں میں تعاون کے پہلوؤں کا جائزہ لیا گیا۔ ڈپٹی اسپیکر ڈاکٹر حمدہ بنت حسن السلیطی کے ساتھ لیبر یونینز کے عالمی اتحاد کی افریقی تنظیم کے ایک وفد نے ملاقات کی، جس کے دوران ورکرز کے حقوق کے تحفظ کے حوالے سے تنظیم کی کوششوں اور ان کوششوں کو مستحکم کرنے کے وسائل کا جائزہ لیا گیا۔ ڈاکٹر حمدہ السلیطی نے ملاقات کے دوران مہمان وفد کو اس حوالے سے قطر کی کوششوں سے آگاہ کیا۔ مہمان افریقی وفد نے ورکرز کے تحفظ کے لیے قطر میں کی گئی اصلاحات اور دیگر سرکاری اقدامات کی تعریف کی۔ وزیر برائے سماجی ترقی اور خاندان محترمہ مریم بنت علی بن ناصر المسنت کے ساتھ افغانستان میں انسانی حقوق اور خواتین اور لڑکیوں کے حقوق کے لیے امریکہ کی خصوصی ایلچی محترمہ رینا امیری نے ملاقات کی، جس کے دوران افغان خواتین اور لڑکیوں کو بااختیار بنانے کے انیشیٹوز اور خواتین کی تعلیم کے سلسلے میں قطر کے عالمی اور مقامی سطح پر تجربات سے فائدہ اٹھانے جیسے امور پر بات چیت کی گئی۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ دوحہ میں کل منگل سے قدرتی گیس پیدا کرنے والے ملکوں کے فورم کا چھٹا سربراہ اجلاس ہو رہا ہے۔ اس سے قبل فورم کی تیاریوں کے ضمن میں ممبر ملکوں کے نمائندوں کی ایک میٹنگ آج ہو رہی ہے، جس میں کل سے شروع ہونے والے اس غیر معمولی وزارتی اجلاس کے ایجنڈے پر غور و خوض کیا جائے گا۔ قدرتی گیس پیدا کرنے والے ملکوں کے فورم کے جنرل سیکریٹری انجینئر محمد حامل نے کہا کہ یہ چھٹا سربراہ اجلاس فورم کے سفر کا ایک تاریخی پڑاؤ ثابت ہوگا۔ غزہ کی تعمیر نو کی قطری کمیٹی نے قطر ترقیاتی فنڈ کے تعاون سے غزہ کے نادار خاندانوں کے درمیان نقد امداد تقسیم کرنا شروع کر دی ہے۔ غزہ کے سینکڑوں خاندان اس امداد سے مستفید ہوتے ہیں۔ امریکہ نے روس میں رہنے والے امریکی شہریوں کو خبردار کیا ہے کہ وہ دارالحکومت ماسکو اور دیگر شہروں میں بالخصوص یوکرین کی سرحد کے قریب واقع شہروں میں جہاں کشیدگی پائی جاتی ہے ممکنہ حملوں سے ہوشیار رہیں اور روس سے نکلنے کی منصوبہ بندی کریں۔ اسی دوران فرانس نے ماسکو اور کییو دونوں سے اپیل کی ہے کہ وہ سفارتی کوششوں کو تیز تر کر دیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتین اور یوکرین کے صدر جناب ولادیمیر زیلنسکی کے ساتھ ٹیلی فون پر الگ الگ بات چیت کی ہے۔ اور آخر میں خبر کھیل کی دنیا سے۔ انگلش پریمیئر لیگ فٹ بال کے 26ویں راؤنڈ کے میچ میں کل مانچسٹر یونائیٹڈ نے لیڈز یونائیٹڈ کو 2 کے مقابلے 4 گول سے اور ویلفر ہیمپٹن نے لیسٹر سٹی کو 1 کے مقابلے 2 گول سے شکست دے دی، جبکہ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا میں بارسلونا نے ویلنسیا کو 1 کے مقابلے 4 گول سے ہرا دیا۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی آج دیوان امیری میں ایران کے صدر جناب ابراہیم رئیسی کا استقبال کریں گے۔ دونوں رہنما آپسی تعلقات کے علاوہ دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ صاحب سمو امیر اور الجزائر کے صدر کے درمیان کل دیوان امیری میں باضابطہ مذاکرات ہوئے۔ دونوں لیڈروں کی موجودگی میں قطر اور الجزائر کے درمیان 1 معاہدے اور 2 MOUs پر دستخط کیے گئے۔ قدرتی گیس پیدا کرنے والے ملکوں کے فورم کا چھٹا سربراہ اجلاس کل سے دوحہ میں شروع ہو رہا ہے۔ فورم کی تیاریاں آخری مراحل میں ہیں۔
اور امریکہ نے روس میں موجود امریکی شہریوں کو دارالحکومت ماسکو اور دیگر شہروں میں ممکنہ حملوں سے خبردار کیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور جابر حسین کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔